प्रेज़ गॉड। खुदा यीशु मसीह के पाक नाम में आप सबको मैं वेलकम कहता हूँ। बहुत अच्छा लगता है। मुझे वो वक्त याद आता है जब बहुत पुरानी बात है, यहाँ ब्लैक बोर्ड लगाया करता था, ये ऊपर वाला चर्च नहीं होता था। जब बुजुर्ग मुझे बुला रहे थे, बुजुर्ग जान मुंशी साहब खुदा उनके खादम, तो उन्होंने मुझे स्पेशल मैसेज किया कि बामौका बातें जो है वो रुपहली टोकरियों में सोने की सेब होते हैं, इसलिए कोशिश करें कि रोज़ा के अयाम चल रहे हैं और बेहतर है कि हम मसीहों को जो कुछ हम मानते हैं उसको जानते हैं। आमीन। कई दफ़ा मान रहे होते हैं लेकिन जान नहीं रहे होते, और जब जान लेते हैं तो फिर बेहतर तौर पर मान भी सकते हैं। आमीन। ये डेफिनेशन है जो रोज़ा की आपके ऊपर मैंने पहले ही आपने डिस्प्ले कर दी थी कि रोज़ा बजाते खुद क्या चीज़ है। बेसिकली यूं तो दुनिया की सब कौमें अपने अपने रोज़े रखती हैं और रखती रहेंगी, लेकिन तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी। अब इस कलाम की रोशनी में रोज़ा एक अमल है, रोज़ा बातें नहीं। जो लोग रोज़ा की बातें करते हैं शायद उनको मालूम नहीं किन्हें रोज़े रखे ने, किंज रखे है, किन्हें टाइम पर रखे है, किन्हें लागे ने, किन्हें और रखने ने, की खा के छोड़ना चाहिए, की खा के रखना चाहिए। ये बातें हैं और ये बड़ी खतरनाक बातें हैं, क्योंकि रोज़ा पोशीदगी का अमल है। आमीन। इसलिए मैंने देखा रोज़ा वो अमल है, बातें नहीं है। और ये कौन सा अमल है जिसमें कोई भी शख्स, औरत या मर्द हो, अपनी जान बदन और रूह की तरक्की के लिए या खुदा की मदद हासिल करने के लिए महदूद मुद्दत के लिए, कितनी मुद्दत? महदूद। हाँ, खुदा हमारी मुद्दत को नहीं चेक कर रहा होता कि एक बंदा कहे कि मैं 8 घंटे का रोज़ा रखा, दूसरा कि मैं 12 घंटे का, तीसरा कि मैं 24 घंटे का, चौथा कि मैं सिलेंडर में रखे है। वाह! अरे भाई, महदूद मुद्दत के लिए ये डेफिनेशन मैंने ऐसे नहीं लिखी। मुझे जरूर जब मैं ये बात करता हूँ मुझे एक वाकया याद आ जाता है। चिलेंजर टाउन में एक शख्स की लाश बाहर के मुल्क से आई, नौजवान था वो, और जब उसकी डेथ हो गई, जनाजा हो गया, तो बाद में पूछते तो हैं कि भाई कितने होकी होया किसी, तो जी पता चला उसने पता नहीं 8-10 दिन का रोज़ा रखा हुआ था। अरे तुझे किस बेवकूफ ने कह दिया तो इतना लंबा रोज़ा रख, और वो भी खाने पीने के पास है। कलाम के मुताबिक खुदा बाप है, और बाप की सोच और बाप की डीलिंग उसी तरह है जिस तरह मैं बाप होते हुए अपने बच्चों से डील करता हूं, बल्कि बाप मुझसे ज्यादा अच्छा है। उसने कहा जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना चाहते हैं, मैं अपने बच्चे की तौफीक को जानता हूं, मैं कभी अपने बच्चे पे बोझ नहीं डालूंगा। इसीलिए मैंने लिखा हुआ है जिस कदर खुदा ने तौफीक दी हो। अब एक शुगर पेशेंट है, वो रोज़ा नहीं रख सकता, तो खुदा को पता है, तो मसला पड़ी है। आमीन। अगर तो है तो सुन ले, परेशान ना हो। आमीन। क्योंकि हमारा बदन खुदा का मक़दस है, और कलाम में लिखा है जो इसको बर्बाद करेगा खुदा उसको, तो हम इसको बर्बाद होने से बचाना है। इसलिए अपनी तौफीक के मुताबिक रोज़ा जब भी रखना है महदूद मुद्दत के लिए। और खुद करना क्या है, जो होता है रोज़ा इरादतन खाना पीना छोड़कर, इरादे के साथ। अब मैंने खाना पीना नहीं, मैंने अपना रजू खाने पीने की तरफ नहीं करना, बल्कि मैंने अपना रजू खुदा की तरफ करना है। आमीन। और सिर्फ रजू ही नहीं करना, दुआ करनी है, गिरियाजारी करनी है, उससे गुफ्तगू करनी है। तो ये है वो पूरा अमल जिसको रोज़ा कहते हैं। आमीन। दिस इज द रोज़ा डेफिनेशन जो मैंने आपके सामने बयान की है बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक। अब ये जो 40 रोज़े चल रहे हैं, जिनके दरमियान में से हम 5 तारीख के शब गुजर रहे हैं, और शायद हम भी बातें करते होंगे किन्ने रह गए, किन्ने तो रखे ने, बातें न किया करें,
آگے جا کے آپ مزید بتاؤں گا. یہ تاریخ اس کی، یہ ایک ہپولیٹس نام کا بندہ ہے. یہ وہ بندہ ہے جس نے اس 40 روزوں کا سکیجول دیا تھا. کوئی بھی چیز اگر سامنے آتی ہے تو پتہ ہونا چاہیے یہ کہاں سے آئی ہے. وہ بندہ کون ہے؟ یہ بندہ چرچ آف روم کا ایک ایلڈر تھا. یہ آج کل کے ایلڈروں جیسا ایلڈر نہیں تھا، یہ بہت ذہین ایلڈر تھا، بڑے ٹیلنٹ اس کے پاس تھے. اور یہ بندہ یونان کا رہنے والا تھا. اس کا نام تھا ہپولیٹس. ہے تو مشکل ہی نام، ہپولیٹس آف روم اس کو کہتے ہیں. اور ابھی بھی اس کے نام کی ایک یونیورسٹی ہے جو روم کے اندر موجود ہے، یونیورسٹی آف ہپولیٹس. یہ بندہ اس نے 40 روزوں کا سکیجول بنایا تھا 222 میں. کب؟ 222 میں. ہمیں تاریخ کا پتہ، 40 روزوں کی، روزے کی بات نہیں کر رہا، 40 روزوں کی بات کر رہا. تو اس بندے کو بڑی ظالمانہ طریقے سے شہید کر دیا گیا، کیونکہ تاریخ کہتی ہے کہ اس نے پوپ کی مخالفت کی تھی. اس وقت رومن کیتھولک کلیسیا تھی، تو پوپ کی پتہ اس نے کیا مخالفت کی، اور اس کو بڑی بری طرح سے دیکھ رہے ہیں. ایک ٹانگ ایک گھوڑے کے ساتھ بندھی ہوئی ہے، ایک ٹانگ دوسرے گھوڑے کے ساتھ، ادھر بازو. اب جب یہ گھوڑے دوڑے ہوں گے تو کیا لاش رہی ہوگی بیچارے کی. تو مطلب کہنے کا یہ ہے، کچھ بھی ہے، شہید تو یہ بندہ ہو گیا لیکن دنیا کو ایک چیز دے گیا ہے. اب یہ 40 روزے جو اس نے سکیجول بنایا یہ آپ کے سامنے ہے. اس نے سکیجول اس طرح کا بنایا کہ ہم مسیحی اسی طرح ہی روزہ شروع کریں جیسے کبھی نینوا کے لوگوں نے روزہ شروع کیا تھا، راک میں بیٹھ کر توبہ کر کے. اور جب سنڈے آئے تو چونکہ رومن کیتھولک کلیسیا ہر سنڈے پاک شام دیتی ہے، پتہ ہے نا، اس لیے اس نے پاک شام کو سامنے رکھ کے تو اتوار کو روزہ ختم کر دیا. ابھی تو پتہ نہ کہ پاک روزہ کیوں نہیں ہوتا. آمین. اس نے 40 کو قرار کیے کیونکہ یونا کو خدا نے کہا تھا کہ 40 روز کے بعد نینوا برباد کر دیا جائے گا، اور 40 روز کے اندر اندر نینوا نے اپنی روزہ رکھ کر اپنی زندگی تبدیل کی، اور خدا نے اپنا فیصلہ تبدیل کر لیا. تو اس کے بعد اس نے سمجھا کہ جب لوگ روزے میں لگ جائیں گے تو ضروری ہے کہ یسوع مسیح کے اہم مقامات اور اہم وہ چیزیں جو کلام میں لکھی ہوئی ہیں، مثلا عید فصح سے 6 روز پہلے میرا خداوند بیتنیہ میں گیا تھا جہاں اس نے 4 دن کے مردہ لازر کو زندہ کیا تھا. اور اگلے ہی دن جب یروشلم میں داخل ہوا تھا تو لوگوں نے کھجوریں لے کر اس کا استقبال کیا تھا. اس نے کہا اس طرح کا بھی کوئی پلان بنایا جائے کہ 40 روزوں کے اندر ہی اندر ہم اس جشن کو بھی منائیں جو کبھی یروشلم کے لوگوں نے یسوع مسیح کو ویلکم کیا تھا. اس کے بعد ہم پاک شاہ کو بھی شروع کریں جس روز میرے خداوند نے پاک شاہ کی بنیاد رکھی تھی. عید فصح والے دن میرا خداوند مصلوب ہوا تھا، ہم اس کو بھی سامنے لائیں. یہ سارے بڑے اہم تہوار بن گئے. اور اس کے بعد میرا یسوع مر گیا. اس نے کہا اگلا دن بپتسمے کا ہونا چاہیے، کیونکہ توبہ کے بعد اگر بندہ بپتسمہ نہ لے تو یہ بھی بے فائدہ ہے. ابھی پھر میرا یسوع جب زندہ ہو گیا تو میرا امید قیامت اور مسیح ہے. تو 40 روزوں کے اندر اندر یہ سارا سکیجول اس بندے نے بنایا اور آج تک یہ چل رہا ہے. چل رہا ہے نا؟ پروٹیسٹنٹ ہو یا رومن کیتھولک ہو، سب اسی کو فالو کر رہے ہیں. کبھی آج تک اس کو کسی نے چیلنج نہیں کیا. آمین. اتنا اتھینٹک اس نے بنایا ہے. ویسے آپ بھی مجھے بتائیں اگر مسیحیت میں یہ نکال دیں، آپ کو پتہ ہے قریب ہم یہاں پہنچنے والے ہیں، پتہ ہے نا 1-2 ہفتوں کے بعد ہم بھی پہنچ جائیں گے، اور یہ پورا ہفتہ ہمارا عبادتوں میں گزرے گا. ایسا ہی ہے. اور اگر یہ پروگرام ہوتا ہی نہ تو پھر بولو کرتے ایسے جیسے مسیحیت مردہ ہوتی ہے، پھر تو مسیحیت مردہ ہو جاتی ہے. تہواروں سے تہوار مذہبی جان ہوتے ہیں. آپ کو آمین. تہوار جو ہے وہ کسی بھی مذہب کی جان ہوتے ہیں.
تو یوں سمجھیے کہ اس ہولیڈیس نے مذہب کے اندر ایک بہت جان ڈال دی. آمین. اب چونکہ ہمارا مضمون روزہ ہے، روزے کے بارے میں اس بندے کی جو سوچ یا جس کو جو اسکیڈول بنایا ہے، اس کے ذہن میں یہی تھا کہ مسیحوں کے روزے حقیقی توبہ سے شروع ہونے چاہیے، اور روزہ کے سبب سے روزہ دار میں تبدیلی بھی ہونی چاہیے، آنی چاہیے، اور عید منانے سے پہلے روزہ رکھنے والا مسیحی بپتسمہ بھی لے لے، اور مسیحوں کے روزے رسمی نہیں بلکہ حقیقی ہونے چاہیے. آر یو ایگری؟ آر یو ایگری؟ زوردار تالیاں بجائیے. کیسی پہلی بات ہے؟ آمین آمین. اب ہپولیٹس نے سمجھا کہ مسیحوں کو ایسے روزے جو نینوا کے لوگوں کی طرح توبہ سے شروع ہونے چاہیے، کیونکہ نینوا کے بادشاہ نے اپنے شہر کے لوگوں کو رات میں بیٹھ کر خاکساری اختیار کر کے اپنے گناہوں سے توبہ کر کے نینوا کے لوگوں کے اعلیٰ نمونہ دیا تھا. اس نے بولا نینوا کے بادشاہ نے. چنانچہ ہم مسیحوں نے بھی اپنے روزے توبہ سے شروع کرنے ہیں اور اپنی زندگی کی تبدیلی کا اعلیٰ نمونہ ہم نے دنیا کو دینا ہے. اس لیے اس نے راہ کا بدھ شروع کیا. سمجھ آ گئی بات کی؟ راہ کا بدھ توبہ کی رہنمائی کہ توبہ کرنی ہے پھر روزے شروع کر رہے ہیں. آمین. اب صرف ہپولیٹس نہیں، میرے خداوند نے بھی نینوا کے روزے کو اور نینوا کی توبہ کو اور نینوا کے اندر یونا کی منادی کو بہت ریکمینڈ کیا. میرا خداوند کہہ رہا تھا نینوا کے لوگ عدالت کے دن اس زمانہ کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کر ان کو مجرم ٹھہرائیں گے، کیونکہ انہوں نے یونا کی منادی پر توبہ کر لی. اور یہاں وہ ہے تو یونا سے بھی، یہ اوپر سے پڑھے تو یہ لکھا ہوا ہے، یہ لکھا ہے. میرے خداوند نے بھی تصدیق کی ہے نینوا کے روزے کی اور توبہ کی. میرے خداوند نے ریکمینڈ کیا ہے، اور جس روزہ کو میرا خداوند ریکمینڈ کرے وہ ایک نمبر روزہ ہے. آر یو ایگری؟ بولو. اب اس کو یسوع ریکمینڈ کرے، کیا وہ 2 نمبر ہے یا 1 نمبر؟ اگر یسوع کہے اصل بیٹی یہاں کھڑا ہونا چاہیے تو میں کہہ سکتا نہیں کہ یسوع تیرے نہیں پتا، مجھے پتا. پر نینوا کے روزے کو میرے خداوند نے ریکمینڈ کیا ہے. آمین. اور میرے خیال ہے اگر نینوا کا روزہ سمجھ آ جائے تو ہمیں روزہ سمجھ آ جائے. آمین. خداوند نے نینوا کی دعا روزہ کی تصدیق کی ہے متی کی انجیل کے 12ویں باب میں. نینوا میں کی گئی منادی اور نینوا کا روزہ اور توبہ بے مثال ہے. اب میں ذرا نینوا میں آپ کو لے کے چلتا ہوں. آر یو ایگری؟ نینوا میں چلے. کہاں ہے نینوا؟ جانے سے پہلے پتا کہو نینوا ہے کہاں. جتنے جانا پتہ ہی نہ ہوئے ہے کتنے ہے. ارے بھائی یہ عراق میں ہے. یہ کون سے ملک میں ہے؟ یہ عراق میں ہے جی. آپ کا نینوا کا شہر یہ 4 شہروں سے مل کر بنا تھا. یہ اس کی ایکچوئل نینوا کی تصویر ہے، اور یہ اتنا بڑا شہر تھا کہ اگر ایسے چلے تو 3 دن لگ جاتے. میں نے کہا 3 دن کی مسافت تھی اس کی. یہ اتنا بڑا شہر تھا، اور یہ 54 مربع میل اس کا رقبہ ہے. 54 میل اتنا چھوٹا شہر نہیں ہے. یہ 4 شہروں کو ملا کے. اب اگر آپ عراق جائیں تو آپ کو یہ شہر نہیں ملے گا. شہر تو ملے گا، اس کا نام نینوا نہیں ملے گا، کیونکہ اب اس کا نام موصل ہے. کیا نام ہے؟ اگر کوئی عراق میں جائے تو موصل ضرور جائے. اور یہ نینوا کا اس وقت کا پتہ نہ کئی نام چینج ہوئے ہیں. پہلے لال پور تھا، ہوں فیصل آباد بن گیا. پہلے منٹگومری سی، ہوں سائی واڑ بن گیا. پتہ ہے نا، شکر دستگیر ابھی تک صوبہ نگری چلتا ہے. تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ ابھی اس نام سے یہ شہر ہے. وہ انج کر کے سی اب ذرا ماڈرن ہو گیا ہے. تو مطلب کہنے کا یہ ہے ہوا یہ. اب یونا کی کتاب نکالیں جس کے پاس بائبل مقدس ہے. چونکہ میرے خداوند نے نینوا کے روزے کو ریکمینڈ کیا ہے، اس لیے میں بھی ریکمینڈ کرنے لگا ہوں اور اس کی گہرائی میں جانے لگا ہوں. سنیے جی، یہ ہے آپ کا یروشلم. یہاں پر ایک خداوند کا پیارا نبی تھا یونا.
اور اسی کے نام پہ بائبل مقدس کی کتاب ہے، چھوٹی سی کتاب ہے اور سارا اس میں یونا کا یہ سارا سفر ہی لکھا ہوا ہے، اس کی مناظر، نینوا کا رویہ وغیرہ وغیرہ۔ تو پڑھیے سر پہلی آیت یونا کی کتاب اس کا 3 باب اور اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے، اور خداوند کا کلام دوسری بار یونا پر نازل ہوا۔ پہلے باب کی پڑھیے۔ خداوند کا کلام یونا بن ننوے پر نازل ہوا کہ اٹھ اس بڑے شہر نینوا کو جا، اس بڑے شہر نینوا کو جا اور اس کے خلاف منادی کر، اور شہر کے خلاف منادی کر۔ کیا کر؟ منادی کر۔ یہ بڑا مشکل کام ہے، خلاف منادی کرنا۔ فیور میں منادی کرنا تو بڑا آسان ہوتا ہے، لیکن چاوا پہ ہوتے ہیں بریانیت کون دینے تو خلاف منادی کرے گا کہ پڑھنے میں نہیں پوچھنا۔ تو نینوا میں جا اور اس کے خلاف منادی کر، کیونکہ ان کی شرارت میرے حضور پہنچی ہے۔ شرارتی لوگوں کے خلاف ہی منادی کرنی چاہیے۔ شرارتی لوگوں کو کہنا چاہیے بڑے چنگے ہیں تمہیں، او بولو شریر کو صادق کہنا چاہیے۔ یہ تو ہم آگے نہ پتا شریر کو صادق بولے، شریر کو شریر ہی بولنا چاہیے۔ تو اس کے خلاف منادی کر، کیونکہ کی شرارت میرے حضور میں پہنچی ہے۔ آگے لیکن یونا خداوند کے حضور سے ترسیس کو بھاگا۔ خداوند کے حضور سے، کس کے حضور سے؟ اس کو کیا مطلب ہوتا ہے خدا کے حضور سے؟ آج اس بات کو سیکھ لیجیے۔ خدا کے حضور سے بھاگنے کا مطلب یہ ہوتا ہے خدا کہے ادھر کو جا اور آپ کہتے میں نہیں جانا، جس کا مطلب ہے خدا کے حضور سے بھاگ گئے۔ اس کا مطلب ہے خدا کے حضور سے جب آپ خدا کی بات نہ مانیں سمجھے آپ خدا کے حضور سے، بھلے آپ چرچ میں بیٹھے ہو، یہ سن لیں آج، بے شک آپ چرچ میں بیٹھے ہو، اگر آپ خدا کی بات کے ساتھ اتفاق نہیں کر رہے تو آپ خدا کے حضور سے نکل گئے۔ آمین، میں آمین۔ آگے بڑھتے جلدی سے۔ اور یافا میں پہنچا اور وہاں اسے ترسیس کو جانے والا جہاز ملا۔ جی پروگرام تو تھا ادھر نینوا میں جانے کا، لیکن جب یہاں آیا تو آگے جہاز کھڑا تھا ادھر ترسیس کو جا رہا تھا۔ ترسیس اسپین میں ہے۔ ترسیس کہاں ہے؟ اسپین میں، اور یہ ہے سمندر جس کو بحیرہ روم کہتے ہیں۔ یہ میڈیٹرینین سی ریسیپی میں لکھا ہوا ہے۔ یہاں سے یافا سے یہ بندہ آگے جہاز ہے اور جہاز میں کرایہ، آگے بڑھیے ذرا جلدی کے ساتھ، اور وہ کرایہ دے کر اس میں سوار ہوا۔ ظاہر ہے کرایہ دے کر کہاں چلا گیا؟ جا کدھر ہے؟ اسپین کو، جا کے ادھر ہے ترسیس کو۔ اس کو پتہ نہیں ہے کہ خدا نے مجھے ادھر بھیجا ہے؟ بولو خدا بھیجے ادھر اور تو جائے ادھر تو سمجھو خدا کے زور سے۔ خدا کہے سگریٹ نہیں پینی آپ پیے، اور آپ کہیں کہ میں خدا کے زور میں ہوں، میں تو گرجے جانا نہیں جی، آپ خدا کے زور سے نکل چکے ہیں۔ سمجھ گل آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ آگے پڑھو جی۔ تاکہ خداوند کے حضور سے ترسیس کو اہل جہاز کے ساتھ خداوند کے جائے۔ حضور سے وہاں پہ کرایہ دے کر بیٹھ گیا تو ہاتھ پر آگے بڑھیے۔ لیکن خداوند نے سمندر پر بڑی آندھی بھیجی۔ سمندر پر کیا آ گئی؟ بڑی آندھی آ گئی۔ اب اندازہ کریں کہ اگر یافا سے نینوا جائے تو 550 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، لیکن یافا سے ترسیس جائے تو 2500 کلومیٹر۔ تو کرایہ بھی ٹھیک ٹھاک ہی ہونا ہے، کرایہ ٹھیک ٹھاک ہی ہونا ہے۔ آمین۔ چلو جی پیسے بہت مصرف نہیں ہوتا، پیسے ہونے چاہیے۔ خیریت ادھر کو چل پڑا اور جہاز ہوا کیا؟ جب یہ جا رہا تھا تو کلام کہتا ہے کہ جہاز پر کیا آ گئی؟ بڑی آندھی آ گئی، طوفان آ گیا، اور سمندر میں سخت طوفان برپا ہوا۔ ہاں جی، اور اندیشہ تھا کہ جہاز تباہ ہو جائے۔ لیکن خداوند نے سمندر میں بڑی آندھی بھیجی اور سمندر میں سخت طوفان برپا ہوا، اور اندیشہ تھا کہ یہ جہاز کیا ہو جائے؟ تباہ ہو جائے۔ تو ہوا کیا؟ تب ملا ہراساں ہوئے اور ہر ایک نے اپنے دیوتا کو پکارا، اور وہ اجناس جو جہاز میں تھی سمندر میں ڈال دی تاکہ اسے ہلکا کرے، کیونکہ اس جہاز کے اندر سامان بھی ہے، اجناس بھی ہے، چاول گندم پتہ نہیں کیا کیا ہے، اور وہ پھینکا۔ اس کے بعد کچھ اوزار تھے وہ بھی پھینکے تاکہ کسی بھی طریقے سے جہاز نہ ہو جائے، ہلکا ہو جائے۔ تو یونا جو تھا جہاز کے اندر پڑا، سارے پریشان ہو گئے، اپنے اپنے دیوتا کو پکار رہے ہیں، لیکن مسٹر یونا اسلیپنگ کیا کر رہے ہیں؟
खुदा उसके पास जाकर कहने लगा, कहते हैं कैप्टन को, जहाज का कैप्टन गया उसके पास, आजी तू क्यों बड़ा सो रहा है? तू क्यों बड़ा सो रहा है? सारे अपने देवताओं को पुकारे, तू भी अपने देवता को पुकार। उठ अपने माबूद को पुकार, तेरा भी तो माबूद होगा, तू भी उसको पुकार। शायद वो हमको याद करे, हाँ शायद उसी के सबब से ये तूफान खत्म हो जाए और हम हलाक ना हो। बढ़ते जाओ। और उन्होंने आपस में कहा, आओ हम कुरा डालकर देखें कि ये आफत हम पर किसके सबब से आई। नबी कलाम कहते हैं, उन्होंने कहा इसको याद कुरा डालो, देखो तो सही काली भेड़ है केड़ी है, काली भेड़ केड़ी है, वो इस ब्लैक शीप क्योंकि एक ही मछली के लिए सारे तालाब को गंदा कर देती है। कुरा डालो, उनके पास लिस्ट तो थी ना, मुसाफिर जो बैठे लिस्ट होती है ना, तो नाम तो थे, उन्होंने कुरा डाला और कुरा निकल आया यूना के नाम का। और यूना क्या कर रहा है? सो रहा है। आगे बढ़ी। तब उन्होंने उससे कहा, तू हमको बता कि ये आफत हम पर किसके सबब से आई। यूना सबको उठाया, यूना तू बता, तेरा नाम लिख रहा है, तू बता कि ये आफत जो आई है ये किसके सबब से आई है। हमने सामान समुद्र में फेंक दिया है, हमने कीमती औजार समुद्र में फेंक दिए हैं, जहाज का तेरा नुकसान हो गया है, तू बता तेरा मामला है। हाँ जी, तेरा क्या पेशा है? मैंने तो ये बता तू करता क्या है जल्दी से, और तू कहाँ से आया है? तेरा कहाँ से है, तेरा वतन कहाँ है? तेरा वतन कहाँ है, और तू किस कौम से है? तेरी कौम कहाँ है। एक ही वक्त में 4 सवाल कर लिए। तेरा पेशा क्या है, तू आया कहाँ से है, किस तेरा वतन कहाँ है, और तेरी कौम कौन सी है। उसने उनसे कहा, मैं अब्रानी हूँ और खुदावंद आसमान के खुदा भर भर के खालिक से डरता हूँ। सुनो, उसने अपने मबूद का भी तारीफ कराया और अपना भी तारीफ कराया। मैं अब्रानी हूँ, मैं यहूदी हूँ, और मैं आपको बताना चाहता हूँ पूरी दुनिया अब्रानियों से वाकिफ है। तारीफ बताती है इनका खुदा बहुत बड़ा है, ये तारीफ बताते हैं इनका खुदा। और कहता है मैं किस खालिक का, मेरा खालिक कौन है, जो बहर का भी खालिक है और भर का भी, खुशी का भी खालिक है और समुद्र का भी खालिक है। आगे तब वो खौफजदा होकर उससे कहने लगे, तूने ये क्या किया? तू तो बहुत बड़े महबूद का मानने वाला है, क्योंकि ये जो बाकी लोग थे ना जहाज वाले, इनके छोटे छोटे देवता होते थे, किसी का पहाड़ी देवता, किसी का वादी का देवता, किसी का जंगल का देवता, किसी का सड़क का देवता, मतलब उनके छोटे छोटे देवता थे। वो तेरा महबूद, अच्छा वो तो बहर का भी है, वो घर का भी है। अच्छा ये बता तूने, आगे बढ़ो। क्योंकि उनको मालूम हो गया कि वो खुदावंद के हजूर से भागा है। खुदावंद के हजूर से क्या मतलब है? खुदावंद के हजूर से भागने का मतलब है जेड़ा बंदा खुदा दी गल ना मने उस बंदे खुदा दे हजूर चों भजिया जी। तुसी जरूर लोगे जेड़ा हजूर तेरी तो छप के मैं केरी तरफ नूर खुदावा तेरे मैं कलाम से इधर उधर हो जाऊंगा तो मेरा वही होता है जो है। इसका ये मतलब है आज गिरजे ने बेचना बता दी तो नहीं, बेशक ये भी प्रेजेंस ऑफ गॉड को होती है, लेकिन जो कलाम के अंदर खुदा के ज़ूर का मतलब है, इसका मतलब है खुदा के साथ इत्तेफाक ना करना। क्या मतलब खुदा के साथ इत्तेफाक ना करे, मुझे खुदा के ज़ूर से निकल गया है तो उसने बता दिया था कि असल बात है कि मैं खुदा के हजूर से भागा हूँ, मुझे खुदा ने भेजा था नैनवा और मैं बैठा हुआ हूँ तरसीस वाले जहाज पर, तो मैं खुदा के हजूर से निकल गया हूँ। अब ये सारा तूफान जो है ये किसके सबब से है, ये मेरे सबब से है। वो कहने के तू बता क्या है, तेरा क्या किया अच्छा, आज पढ़ी आगे जल्दी से। तब उन्होंने उससे पूछा, हम तुझसे क्या करें? हम तुझसे क्या करें कि समुंदर हमारे लिए साकिल हो जाए, क्योंकि समुंदर ज्यादा तूफानी होता जाता था। तब उसने उनसे कहा, मुझको उठाकर समुंदर में फेंक दो। सुनो मेरी बात सुनो, ये सारा मामला आपका नहीं है, ये सारा मसला मेरा है। सीधी सीधी बात है, मुझे उठाओ और उठाकर समुद्र में फेंक दो, तो वो तुम्हारे लिए समुंदर साकिल हो जाएगा। समुद्र में फेंक दो, बंदे को समुद्र में फेंक दे तो तेरा महबूब कौन है, बहर का तो तेरा महबूब है, तो सानू फड़ लेगा मेरे बंदे को छोड़ देता था, तो सानू फड़ लेगा तेरा महबूब। डर गए, खौफ हो गए, तू कह रहा समुद्र में फेंक दो, तेरा महबूब
समुद्र का तो मबूद है। आगे बढ़िए सर। मैं जानता हूं कि ये बड़ा तूफान तुम पर मेरे ही सबब से आया है। मेरे ही सबब से आया है। तो भी मलाहों ने डांट चलाने में बड़ी मेहनत की, बड़ी कोशिश की कि बंदा ना ही फेंक पाया कि किनारे तक पहुंचे, लेकिन ना पहुंचे। चुकी है सर। ये नबी है, बोलो ये नबी है ना, खुदा ने किधर भेजा है जी, या जा किधर है? और इस बंदे के सबब से जहाज का नुकसान हुआ, बोलो है ये नबी? नबी तो नहीं होते हैं ना। तो जितने भी बैठे गौर से मेरी बात सुन लो, पादरी 2 नंबर हो ना, आपको बहुत नुकसान बन जाएगा। अगर नबी या पादरी कोई भी हो, अगर वो खुदा की हजूरी में नहीं तो आपके लिए कभी बरकत का बाइस नहीं होगा। वो आपकी मांगेगा तो बरकत, लेकिन उसके सबब से बरकत आएगी नहीं। नबी तेरे सबब से उनका नुकसान हो रहा है। समझ आ रही नहीं आ रही? वो बोलो हाँ, तभी कला में लिखा हर एक का यकीन न करो रूह पस्मो के खुदा की तरफ से है कि एक पादरी साहब खुदा में से उठ रही है तो उनका बरकत का बाइस बन जाए। वो बोलो कभी भी नहीं। वो बरकत का बिल तो बड़ा पड़ेगा, लेकिन बरकत से नहीं, उनके सबब से तूफान ही आए। अभी आगे बढ़िए सर। तब उन्होंने खुदावन के हुजूर गिड़गिड़ा कर कहा, ऐ खुदावन, हम तेरी मिन्नत करते हैं। हालांकि उनका खुदा नहीं है, बारे को मानते नहीं है, मानते अपने देवता को हैं, लेकिन तो भी यूना ने खुदा के हुजूर गिड़गिड़ा कर कहा, क्या कहा सर? कि हम इस आदमी की जान के सबब से भाई हलाक ये न कह हो। रहा फेंक दो, ये हम काम लगे हैं फेंकने, अब तू ना हमें पकड़ लेना कि मेरा बंदा को फेंक दिया। हाँ जी, और तू खूने ना हक को हमारी गर्दन पर ना डाले, हाँ जी, तो ये डर रहा है खुदा से, क्योंकि ये यूना के खुदा से डरे, यूना अपने खुदा से नहीं डरा। आगे बढ़िए। हाँ जी, क्योंकि ऐ खुदावन, हाँ तूने जो चाहा सो किया। पढ़ते जाओ। और उन्होंने यूना को उठाकर समुद्र में फेंक दिया, और उन्होंने यूना को उठाकर समुद्र में फेंक दिया। और समुद्र का तलातुम मौकूफ हो गया। जो ही समुद्र में फेंका, तूफान खत्म हो गया। और आपको पता है कि बहुत बड़ी मछलियां, मैं हैरान होता हूँ, यसरम जब इसको फेंका तो आगे मछली ने मुंह ऐसे कर दिया, कहने उड़ गए यार पता नहीं है गंदगी की कीता है, पानी ना नहीं है, गया मछली जाके फड़ लिया। वाकई बड़ा पैड़ा सी, वाकई बड़ा पैड़ा सी, क्योंकि जाते मछली ने फड़ लिया। समझ आ रही बात नहीं? कैसी आ रही? आमीन आमीन। लेकिन इससे अपने गुनाह का इकरार कर लिया, बोलो अपने गुनाह का इकरार किया, और देखो किया भी कि इनके सामने गैर मौजूदों के सामने, दूसरे खुदा को मानने वालों के सामने कहा खुदा के हुजूर से, खुदा का कलाम सच्चा है। कलाम में लिखा जो अपने गुनाहों को छुपाता है कामयाब न होगा, लेकिन जो उसका इकरार करके तर्क करता है उस पर खुदा की क्या बचेगी। जब मेरे खुदावन ने देखा कि इस बंदे ने इनके सामने अपना सब कुछ जाहिर कर दिया है कि मैं गुनाहगार हूं, मेरा मबूद मुझे उधर भेज रहा था, मैं उधर जा रहा हूं, तो अब इसने इकरार कर लिया है, क्या खुदा की रहमत इस पर आएगी कि नहीं आएगी? और जो अपने गुनाहों का इकरार करके तर्क करता उस पर खुदा की क्या हो जाती है? रहमत किधर से आती है? उनका कोई टाइम नहीं होता। वैसे तो दाऊद कहता है वड्डे वेले शफकत तेरी, रात वेले रहमत तेरी, पर रहमत वेले नाल नहीं, ये साडी जुबान दे नाल कैसे। आमीन आमीन। सुनो, चूही इसने इकरार कर दिया, खुदा की रहमत इधर उधर से नहीं आई, खुदा की रहमत समुद्र के अंदर से ही आई। ये रहमत वाली मछली है, ये सजा देने वाली मछली नहीं। खुदा ने रहमत का दरवाजा नीचे से खोल दिया है। आमीन आमीन। नीचे से दरवाजा रहमत, वो तो समझ रहे ओए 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 ये देखो बड़ा ही गुनाह कीता है, क्या समझे क्या जानते हैं मछली का इंतजार कर
نہیں سی ہاں جی مچھلی سی کا انتظار کر رہی تھی کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ خدا نے ایک بڑی مچھلی مقرر کر رکھی تھی کہ یونا کو نگل جائے. کتنی بڑی مچھلی؟ بڑی مچھلی. بڑی مچھلی دیکھی آپ نے کبھی؟ آپ نے نہیں دیکھی. ہم نے دیکھی ہے کیونکہ میں پاکستان نیوی میں 25 سال رہا. پتا نا بہت لوگوں کو پتا میں نیوی سے رہا ہوں. تو ہم نے تو سمندر میں بڑی بڑی مچھلیاں دیکھی ہیں. آپ کو ایک مچھلی دکھا دیتا ہوں. بڑی مچھلی. یہ سارے دیکھنا بڑی مچھلی کتنی بڑی بڑی ہوتی. یہ چھوٹی ہے. بڑی مچھلی. لیکن خدا نے ایک بڑی مچھلی مقرر کر رکھی تھی کہ یونا کو نگل جائے. نگلنا مطلب کیا ہے؟ داند نہیں لونے. swallow in انگریزی میں کہتے ہیں swallow in. آمین. صرف داند نہیں لگنے چاہیے. مجھے خدا نے مچھلی کا داند نہ لگنے والے بندے کو. آمین. اور یہ بندہ سیدھا کہاں چلا گیا؟ مچھلی کے پیٹ میں. اور جب مچھلی کے پیٹ میں گیا مجھے نہیں پتا خدا کے کام بڑے نظارے ہوتے ہیں. اور سنو وہ مچھلی جہاز تو چلا گیا ادھر کو مچھلی لے گئی ادھر کو. جہاز تو چلا گیا ترسیس کو اور مچھلی اس کو لے گئی. یہ پہلا بندہ ہے جس نے آپ دوست میں سفر کیا ہے. آپ دوست میں نہیں پتا کیوں بھی ہے جو پانی کے نیچے چلتی. یہ پہلا سمرینر ہے. نیوی والوں میں تو ہے سن رہا. یہ پہلا سمرینر ہے. آمین. سمرین کہتے ہیں آپ دوست کو. سمرینر کہتے ہیں جو آپ دوست میں ہوتے. You will be the first submariner in the history. آمین. آمین. ادھر تو جا رہا تھا کرایہ دے کے ادھر جا رہا ہے بغیر کرایہ. مچھلی کہاں لے کے جا رہی ہے؟ نینوا کی طرف. کرایہ جب بندہ خدا کے حضور میں آ جائے کرایہ فری ہو جائے. پیسے بھی بچا دیتا ہے. جان بھی بچا لیتا ہے. بھی بچا دیتا. آمین. جان بھی بچا دیتا ہے پیسے بھی بچا دیتا ہے. کتنے رہنا ہے دو دے دے نشی. وہ روتے حضور وچ ہے عزت دولت. سنیا نے کبھی؟ روتے حضور وچ ہے عزت دولت. پاک کر اچھے دے نیکی رد آو ایک نواں گیت رب لئی گاؤ. آمین. آمین. تو جب لے گئی مچھلی اور ادھر جا کر جناب اس نے اور خدا نے مچھلی کو حکم دیا کہ اس نے یونا کو خشکی پر حکم دیا. جی میں اندر لا کے گئی تھی اور جی باہر کر دیتا. اس کے بعد پتہ نہیں مینوں نہیں پتا سمندر دے پانی پوری نہ نہا دے آنا چاہیے. آمین. باقی جناب اسی تو کپڑے میرے گھر میں سوکھ گئے ہونے نے. استری کوئی نہیں کی تھے. ستا گیا نہنوا تے جا کے میں نادی شروع کر دی تھی. کیا شروع کر دی تھی؟ اوئے ہوئے ساڈے آندے نے کپڑے استری نہیں میں سٹیج تے کھلونا ہے. تیرا پلا ہو گیا. اے کپڑے نہیں خدا میں تیری منادی ویندا. کپڑے نہیں ویندا منادی ویندا تو منادی کی کرے. آگے تو منادی دو جن کو کرو تو فائدہ نہیں. آمین. اس کے کپڑے تو استری نہیں ہے لیکن منادی ایک نمبر ہے. کیا حکم دیا اس کو خدا نے؟ اس کو کہا تھا کہ یونا نینوا میں جا کر سیدھا سیدھا بتا 40 روز کے بعد نینوا برباد. خلاف ہے نا. بولو میں اگر یہاں ہوں اور میں کہوں تصویر اگلے ہفتے تصویر میرا ویڈیو رہے گا کہڑے کہڑے میں چاہ بلائے اور کٹوئے دے تو چھو ہو گیا ہوئے کہنا پادری انہوں آتا کہ نہیں آنا کی رہنے
ایک بات بتانا چاہتا ہوں، مراد وہ ہے جو وہی بولے جو خدا کہتا ہے، مراد وہ ہے جو وہی بولے جو کلام میں لکھا ہے، خدا کے کلام میں نہ کچھ بڑھانا اور نہ کچھ، ویسے خدا نے کہا بھی کیا تھا، نینوا کے خلاف ملادی کرو، کیا کہا تھا؟ شرارتی بندے کے خلاف ملادی ہونی چاہیے، شرارتی بہن کے خلاف ملادی ہونی چاہیے، آمین۔ تو اس نے وہ سمپل کہا، او بھائی میری آسم، سیدھی سیدھی بات، میں خدا کا نبی ہوں، 40 روز ہے تمہارے پاس، you have 40 days only، 40 روز کے بعد اس کا وہی حال ہوگا جو سدوم اور عمورہ کا، کیونکہ یہ اسرائیلیوں کو پتہ ہے سدوم اور عمورہ کا کیا ہوگا، آمین۔ اور غور سے سنیے سارے، جب اس نے یہ مرادی کی کہ 40 روز کے بعد نینوا برباد کیا جائے گا، پتہ کیا خیر ہوا؟ اس پیغام کا ریئیکشن کیا ہوا؟ جب پیغام سنایا جاتا تھا کہ کوئی ریئیکشن ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ وہ بولو، اور پتہ سے کلام سنایا تھا تو وہ کہنے کہ بھائیوں کیا کریں؟ تو اگر ریئیکشن کیا ہوا؟ برادر کریس، پتہ کیا ریئیکشن ہوا؟ جب اس کی منادی ہوئی تو اس کے بعد جب لوگوں نے سنا تو لکھا تب نینوا کے باشندوں نے، سب میرے پیچھے بولیے، تب نینوا کے باشندوں نے خدا پر ایمان لا کر روزہ کی منادی کی۔ یہ روزہ کی منادی اس نے نہیں کی ہے، اس نے تو بربادی کی منادی کی ہے۔ اب بڑے کام تباہ ہو جانے دے، بچے تباہ ہو جانے دے، معاشی مر جانے دے، کچھ نہیں دے رہنا پڑا 40 روز کے بعد، آمین۔ جب انہوں نے صحیح منادی اس نے کی، انہوں نے آگے عوام نے خود شروع کی اور روزہ کی منادی کی اور کہا کہ ادنا والا سب کیا کرے۔ یہ کس نے منادی کی ہے؟ روزہ کی منادی کس نے کی ہے؟ نہیں، بادشاہ نے نہیں، عوام نے، عوام نے۔ اور غور سے میری بات سن، جب پادری ٹھیک منادی کرے گا لوگ تبدیل ہو جائیں گے، جب پادری ٹھیک منادی کرے گا تو لوگ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگر پادری 2 نمبر منادی کرے گا تو پادری خود بھی نقصان اٹھائے گا، لوگ بھی نقصان اٹھائیں گے، آمین۔ میں تو کرس یہ کہتا ہوں، اس بندے کی منادی نے نینوا کے لوگوں کو مناد بنا دیا، مناد بنا دیا۔ صحیح منادی آگے مناد پیدا کر دیتی ہے۔ یہ سیکھ لیں جتنے خادم یہاں بیٹھے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں لوگ مناد بن جائیں تو ٹھیک منادی کریں، خود کلام کے اندر پاور ہے کہ وہ مناد بنا کرتے ہیں۔ سر سیمبلی کرنے کی ضرورت نہیں، ٹھیک منادی کرنے کی ضرورت ہے۔ اور جب انہوں نے منادی کی، لوگوں نے ٹاٹ توڑ دیا، روزہ رکھ لیا۔ ابھی بادشاہ کو نہیں پتا، نینوا کے بادشاہ کو بھی پتا، کسی نے جا کے بتایا بادشاہ صاحب وہ بھاگ کیوں ہو گیا ہے، کیوں ہو گیا ہے، کیا ہو گیا ہے؟ ایک بندہ آیا وہ یہ کہہ رہا ہے، نبی آیا اس نے یہ کہا ہے 40 روز کے بعد نینوا ختم، پھر لوگوں نے یہ کر لیا ہے۔ اچھا اوکے، کلام میں کیا لکھا ہے؟ یہ خبر نینوا کے بادشاہ کو پہنچی اور وہ بھی اپنے تخت پر سے نیچے اتر آیا اور بادشاہی لباس اتار ڈالا اور ٹاٹ ہو کر وہ بھی غلام بن گیا۔ یہ ہوتی ہے ٹھیک منادی کا رسالہ، بادشاہ بھی تبدیل ہو جاتا۔ یہ جتنے مناد ہے نا یہاں پر ذہن میں بٹھا لیں، جس بات کا خدا خلاف بولے آپ بھی خلاف بولے، سمجھ آ رہی ہے؟ کہ جب پادری آتے ہیں یار جب میں میک اپ کے خلاف بولے تو یار پہنتے جائے کی دندی ہے تو بس میرے جائے کی دے گی جائے کی جانا مجھے ہوتے تو سامان کیوں بنے گا؟ تیری باتیں سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ ٹھیک منادی کرے، منادی کرنے کا شوق ہے تو منادی ایک دفعہ کرے، ورنہ خدا کو پکڑ لے گا اور لوگوں کے لیے نقصان کا باعث ہوگا۔ سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ ہمیں تو قانون کا میں نے کلام سنانا ہے، میں نے تو ٹھیک منادی کرنی کرنی ہے، میں نے تو وہ بولنا ہی بولنا ہے جو کلام میں نظر آتا ہے، آمین۔ بادشاہ بھی نیچے اس طرح کا ماحول بن گیا، کس طرح کا ماحول؟ اس طرح کا ماحول بن گیا۔ اور یہ ماحول کس نے بنایا؟ یہ بادشاہ ہے، بادشاہ کہنے لگا اور بادشاہ اس کے ارکان دولت کے فرمان سے نینوا یہ اعلان کیا کہ اس بات کی
आजादी हुई सरकार के कहने पर इंसान ये हवान गला या रमा कुछ ना चखे और ना खाए और ना ये टोटली भूखे, सारे भूखे। और नंबर 2 इंसान और हवान भी टाट से क्या हो। और नंबर 3 खुदा के हुजूर की रियाज़ारी करे। और नंबर 4 हर शख्स अपनी बुरी रवश और अपने हाथ के जुल्म से तौबा करे। कितने पॉइंट है? 4 पॉइंट है। कितने पॉइंट? नंबर 1 टाट तोड़ने का मतलब है क्या बन जाए? खाकसार बन जाए। ये ड्रेस आपका पता है आप खाकसार है? आपका ड्रेस बताए कि आप खाकसार हैं। तो समझ आती है? इन्हें समझ आती है। क्योंकि ड्रेस से कितने आ गया? कलाम में यही तो चीज है। आपका लिबास बताए मिजाज की गुर्बत है। आमीन। और नंबर 2 क्या है? खुदा के हुजूर और नंबर 3 क्या है? अपनी बुरी रवशों से। और चौथा पॉइंट है ना कुछ खाना ना पीना ना। ये है वो रोजा जो नैनवा के लोगों ने रखा है और मेरे खुदा ने इसको रिकमेंड किया है। और ये असल रोजा जिसको मेरे खुदा ने रिकमेंड किया है ये 4 चीजों पर मुश्तमिल है। कितनी चीजों पर? 4 चीजों पर। तो ये है 1 नंबर रोजा। ये कौन सा रोजा है? 1 नंबर रोजा। मेरे पीछे बोलिए 1 नंबर रोजा। एक नंबर रोजे में कितनी चीजें होती हैं? आज करो हमारा साडा इंज रोजा नहीं दे, साडा रोजा इंज दे। मसीहों का रोजा इंज दे। नंबर 1 मेरे पीछे बोलिए खाकसारी, अपने आप को छोटा बनाना, खुदा के हुजूर गिरियासारी, रोजा में दुआ करना और अपनी बुरी रवशों से तौबा करना। चौथी बात है ना कुछ खाना ना पीना और ना कुछ। 4 चीजें मिलकर मसीहों का रोजा बनता है जिसको मेरे खुदा ने रिकमेंड किया है। आमीन आमीन। इसको भूलोगे तो नहीं। यीशु ने कहा था नैनवा के लोग अदालत के दिन इस जमाना के लोगों के साथ खड़े होकर इनको मुजरिम ठहराएंगे क्योंकि उन्होंने यूना की मुनादी पर तौबा भी की, छोटे भी बने, गिरियाजारी भी की और चौथा पॉइंट ना कुछ खाया ना पिया ना चखा। रोजे से समझ आ गई है? सही समझ आ गई है? चाह की ये शाम में बैठ के पढ़ दी है नहीं पीली से चाह पकाने लगे क्या पाओगे? पानी पाओगे, चीनी पाओगे, पत्ती पाओगे, दूध पाओगे, फिर भी बनेगी। अच्छा तेरी पत्ती पा के आप चाह बन गई है। तो बोलो भैन भाई तेरी चाह बनाई है तो देख फिक्का कावा ना तो दूध भी ना हो बेच तो की चाह बनाई है। अब भाई इतना के रोजा रहा देते ना इतना के रोजा 1/4 रोजा ये केड़ा रोजा है? वो बोलो केड़ा रोजा? वैसे रोजा केड़ा है? 4/4 सही रोजा में 4/4 ते दुनिया इन्ना की रोजा रख के दिखा इन्ने रोजे रखे हैं जो 1/4 रोजा है। तुसी चप्पा रोटी खा गया क्योंकि मैं पूरी रोटी खाधी। बोलो समझते रे पंजाबी है ना पिंडू और चप्पा रोटी खा के बोलता मैं पूरी रोटी खाती है यार चप्पा रोजा रखे ना ठाकुर में रोजा रखे। इन्हें समझ आइए सीख ले तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए। मैं वो रोजा बता रहा हूँ जो खुदा का कलाम बताता है। आमीन आमीन आमीन। और अगर तौबा ना हो तो तौबा के बगैर रोजा आखो मैं चाह बनाइए तो पत्ती बहुत कोई ना बीच वो की बनेगा चाह नहीं बन सकती कोई हो ही शायद बनेगी। ये पत्ती के बगैर चाय नहीं बन सकती तौबा के बगैर रोजा भी नहीं। आमीन। हाथ खड़ा करके दसो भी नहीं समझ आएंगे। रोजा के लिए शाम में बैठ के पढ़ता है तो हाथों को भी पता लगे। वेरी गुड। नंबर 1 नंबर 2
नंबर 4 जी। अगर ये समझ आ जाए, मैं बड़े दिलेरी से ये बात करता हूँ। पलूस भी कह रहा था, पत्रस भी कह रहा था, गैर कौमें खुदा को नहीं जानते, उनको नहीं पता खुदा कौन सा रोजा पसंद करता। मेरा खुदा ये रोजा पसंद करता है जो 4 चीजों से मिलकर बनता है। आमीन आमीन। और कलाम कहता है जब खुदा ने उनकी ये हालत देखी, खुदा ने उनकी ये हालत देखी कि हर शख्स अपनी बुरी रवैश से बाज आया, तो खुदा ने भी अपना इरादा। मैं कभी कभी सोचता हूँ, अगर मैं कहीं इराक में जाऊं और मैं वहां पर अगर ये शहर देखूं, कौन सा शहर जिसको मैंने 5-6 दफा आपको दिखाया है, ये वाला शहर, मैं इस शहर की बात कर रहा हूं। दिस सिटी सर, ये वाला सिटी अगर अब तक नक्शे में है तो यूना की बुनियादी के वरना ये नक्शे में है। और अगर नेमा के लोग रोजा करते जो खेला चाहिए तो ये शहर होता, खुदा ने लोग छोटा दे बहुत अच्छा करना चाहिए। बोलो खुदा आज बल्कि का क्या है, नक्शा है। खुदा ने उनको नहीं छोड़ा, खुदा इसको भी नहीं छोड़ता। इसका मतलब है अगर ये शहर अब तक नक्शे में है तो ये नैनमा के रोजे के सबब से और यूना की मनादी के सबब से, आपकी ठीक मनादी से लोगों के घर कायम रहेंगे। याद रखिए, जितने खादम है वो सुन रहे आज, आपकी ठीक मनादी से लोगों के घर कायम रहेंगे। आमीन आमीन। तो मैं फिर वहीं चलता हूँ जहाँ से मैंने छोड़ा है, वापस मैं आपको शहर दिखाने आया था। मैं आपको बताना ये चाह रहा था मेरे बच्चों, मेरे प्यारे भाई, कि ये है वो मियारी रोजा। कौन सा रोजा? मियारी कहते हैं स्टैंडर्ड रोजा, अंग्रेजी में कहते हैं स्टैंडर्ड रोजा। दिस इज द स्टैंडर्ड रोजा, स्टैंडर्ड फास्ट। आमीन आमीन आमीन। ओके, ये बंदा चल उसके बाद यहां बैठ गया, ये क्या इंतजार कर रहा है? इसको पता है खुदा ने कहा था 40 रोज से 40 रोज, आज तो 42 हो गए हैं, आज तो 42 हो गए हैं। तेरे को कैमरा पॉलिसी कर, मोबाइल पॉलिसी नहीं करते, वीडियो बनाओ शुरू। वीडियो तो बनाएंगे देर से दूर बोला ने वीडियो तो नहीं बनाई, मैं तो वीडियो बनाऊं है। हुआ कुछ भी ना, हुआ कुछ भी ना, परेशान हो गया। ये इसके ज़हन में था कि शायद मैं अंदर जाऊंगा, लोग कहेंगे और बस कर तेरी तो गल नहीं पूरी हुई है ना। कई दफा खादिम अपनी इज्जत का बड़ा ख्याल है, मैं गलती कर रहा हूं, ठीक है यार, मैं जो कुछ आख्या सी तो होगा ही नहीं भाई। इसना ते ताई के अंदर नहीं जान दिया, लेकिन पता सी कि हुन अकबर दी है दूसरे ताई सी शायद जान दिया, मैं जाऊंगा तो की आखणगे और बस कर दिल ना 40 रोज के बाद मेरे पास लगे कितने मेरे बात रहे है। दौर से मेरी बात सुन, नाम में नहीं लिखा होगा, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, जब ये बंदा 41वें या 42वें या 43वें या 44वें या 45वें रोज जब शहर में गया होगा, ईमानदारी से बताएं मुझे, इस बंदे को उन्होंने हाथों में उठा लिया होगा। क्यों बोला? क्या तू हमारा पीछे है, तेरे सबब से हमारी जिंदगी बदल गई है, तो हमने तेरी बुनियादी से की है, तेरे जैसा तो खाली भी कोई नहीं। तू बोल वापस ही नहीं है, आज तो बात तू सादा चेयरमैन, मैं आज चेयरमैन बनी ना, आज चेयरमैन बनी ना, अच्छा लगने नहीं बनेगा, आज बनी ना चेयरमैन। किधर समझ आइए, जब लोगों की जिंदगियां बदले लोग खुद कबूल करते हैं, तो समझ आओ नहीं थे तो मैंने वैसे में पसीना आ गया। खादमों के लिए ज्यादा मैसेज है, मैं तो हमेशा कहता हूँ ये ज्यादा कलाम होता है, और खादम अपने से फिट करें तो आए हैं। आमीन। सब कुछ भी ना हुआ, पहले तो थी परेशान, तो बड़ी लगी जा सर,
काम जी लिखे वो भाई बड़ा ही परेशान है। खुदा को पता है बंदा ठीक है, बंदे ने मनादी की है और मनादी भी ठीक की है, मनादी हर मनादी ठीक की है। खुदा ने रात ही रात एक कद्दू की बेल लगाई। मैं समझता हूँ जो ठीक मनाद होते हैं खुदा का फिक्र भाई असलम ठीक मनादों की कद्दू की बेल उगा देता और उसके सर पर छाया कर दिया। लेकिन अपनी तो बड़ी समझ आ गई कि खुदा तुझे मेरा कितना ख्याल है, तूने मछली के पेट में भी मुझे नहीं मरने दिया और तूने इधर भी मेरा ख्याल किया। वाह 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 है भरिया हो गया पाक यहोवा साड़ा पर इतने कुछ नहीं होया। अच्छा की जब शर्मा सी तू मेरे तो ठीक है रंग पा देता है। यूना को पता ही नहीं कि उधर क्या हुआ है। यूना उन्होंने तौबा की, उन्होंने अपनी जिंदगियां बदल दी है। तो खुदावंद कहता है ये बेल क्योंकि एक ही रात में उगी और अगली रात खुदा ने सुखा भी दी। बड़ा शिकायत करने लगा खुदावंद रोनी नहीं सी जो फिर से एको दिन की सूख जानी सी, तू एको दिन नहीं मेरी बेल लगाई, शिकायत लगा करने। तो खुदा कहता है क्या मुझे लाजम न था? तो इस बेल के लिए तो बड़ी शिकायतें मेरे साथ कर रहा है। क्या मुझे लाजम न था कि मैं तेरे बड़े शहर नैनवा का ख्याल करूं जिसमें 1,20,000 से ज्यादा ऐसे हैं जो अपने दाहिने और बाएं हाथ में इम्तियाज नहीं कर सकते। यदि ऐसे हैं 1,20,000 बच्चे हैं जिनको राइट और लेफ्ट का पता नहीं है, आमीन, और बहुत ज्यादा मुआशी भी है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ ठीक मनादी से लोगों के घर भी बचेंगे, ठीक मनादी से लोगों के बच्चे भी बचेंगे और लोगों के बच्चे भी बचेंगे। खादम बरकत का बाइस बना बोलो जिहाज वालों के लिए जब खुदा की हजूरी में हो तो खादम बड़ा बाबा, और अगर खुदा कहे खलाम बना दूंगा तो करें। अगर कलाम खलाम है तो होने दें, कलाम खलाफ है इसका मतलब है खुदा आपके खिलाफ है। किधर ने समझ आओ देखिए आप खिलाफ कलाम सुनना पसंद करेंगे? वो जो खिलाफ होता है वही तो ठीक होता है जो खिलाफ कलाम होता है वही तो ठीक होता है, क्योंकि खुदा तरबियत करता है, खुदा नसीहत करता है। तो ये वो रोज़ा है जी जिसके बारे में मैं 6 दफा कह चुका हूँ और आपको भी पूरे तौर पर समझ आ गई है। रोज़ा तब तक समझ ही नहीं आ सकता जब तक हम यीशु के रिकमेंडेड रोजे को एक्सप्लेन ना करें। आमीन आमीन। और मेरा खुदावन ने इतनी बड़ी बात कह दी, अदालत के दिन मुझसे दिन, इसका मतलब है अगर इन्होंने तौबा की है तो ऐसी पक्की तौबा की है। कौन सी तौबा की है? अदालत के दिन भी ये राइट पर खड़े होंगे। तौबा भी की थी, एक नंबर की थी, निकाल तौबा की थी, सिरना चढ़िया तो फिर पी लिया। क्या एक तौबा की थी उन्होंने ऐसी तौबा की है यीशु कह रहा था अदालत के दिन भी ये क्या करेंगे? नैनवा के लोग अदालत के दिन इस जमाना के लोगों के साथ खड़े होकर इनको हमने यूना की मुनादी पर तौबा कर ली और यार तस्वीर से आए तेरे हालत पे खादम हो गए असली मैं नहीं हो रही। ये लोग आपको मैं हकीकत आपको बता रहा हूं, इनकी तौबा आपको मुश्किल उठाए। इधर तो समझ आ रही है? सही तौबा करें, सही तौबा करें जिसको तौबा कहते हैं। तौबा वो जिससे तब्दीली नजर आए। आमीन आमीन। अब मैं छोटा सा ये इन्होंने जो रोजा रखा है ये इज्तिमाई, ये कौन सा रोजा था? ये सिंगल रोजा नहीं है, ये जमायती रोजा था। ये होल्डिनस ने जो रोजे बनाए हैं ये भी 40 रोजे पूरी कौम के लिए उसने बनाए थे। एक अफरादी रोजा होता है, एक इज्तिमाई रोजा होता है। आजकल कौन से रोजे कर रहे हैं? या कुछ कहना चाहते हैं? हालेलुया हालेलुया, शुक्रिया।
ابھی جو روزے چل رہے ہیں کون سے ہیں؟ اجتماعی. کبھی آصر کے وقت بھی اجتماعی روزہ 3 دن کا رکھا تھا یہودیوں نے, اور شعیب کی کتاب میں بھی اجتماعی روزہ رکھنے کی بات ہے. اسرائیلی یعنی نینوا کے لوگوں نے بھی ابتدائی جماعتیں اپنا اجتماعی روزہ رکھا. ایک ہوتا ہے انفرادی روزہ جو متی انجیل کے 6 باب میں لکھا ہوا ہے, جب تو روزہ رکھے. جب تو کیا ہوتا ہے؟ تو ہوتا ہے سنگلر ہوتا ہے. تو کا مطلب ہے سنگلر. آمین. جب تو روزہ رکھے تو پھر کیا ہو کر رہے؟ ریاکاروں کی مانند اپنی صورت اداس نہ بنا, کیونکہ وہ اپنا اجر پا چکے. جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال, منہ دھو, تاکہ آدمی نہیں بلکہ جو آسمانی باپ جو بشیر کی میں تجھے دیکھتا ہے روزہ دار جانے. آمین. تو وہ انفرادی روزہ ہے. داؤد نے 7 دن کا روزہ رکھا تھا صرف روزے اپنے بیٹا کے لیے. تو روزے انفرادی بھی ہوتے ہیں اور روزے اجتماعی بھی. اس وقت جو 40 روزے چل رہے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے؟ یا صحیح طرح کام کرو. یہ گھڑی گھڑی کٹ رہا ہے, کوئی بات نہیں, ہو جاتا ہے. مشینری ہے, مشینری. آمین. آمین. روزہ روحانی ترقی اور جسمانی صحت کی کیا ہوتی ہے؟ ضمانت ہوتی ہے. میرا خداوند جب روزے کی بات کر رہا تھا پہاڑی پاس میں, تو اس نے کہا کہ خبردار اپنی راست بازی کے کام جو ہے وہ آدمیوں کے سامنے دکھانے کے لیے نہ کرو. اور پھر 3 کاموں کا ذکر کیا. ایک خیرات کا ذکر کیا, ایک دعا کا ذکر کیا, اور تیسرا میرے خداوند نے روزہ کا ذکر کیا. اور یہ تینوں ہی کام راست بازی کے ہیں, اور یہ تینوں ہی کام میرے خداوند نے کہا پوشیدہ ہونے چاہیے. کیسے ہونے چاہیے؟ اگر تو خیرات کرتا ہے, کسی کو کچھ دیتا ہے, کسی کی مدد کرتا ہے, تو ویڈیو نہ بنا, فیس بک پہ نہ دے, بیگوں کو لائن میں نہ کھڑا کر. مطلب سارے بازی کرتے ہیں. پتہ لے, مجھے اتنا دکھ ہوتا ہے, یقین کرو. بیگوں کو بلا لیتے ہیں, ہم آپ کو پیکیج دیں گے. وہ بیچاری بیوہ تو ہو ہی گئی, آپ نے بیوہ کہہ کے بلایا اور بیوہ کہ اس کو لائن میں کھڑا کر دیا, تو میرے خیال میں آپ نے اس کی زخموں پر نمک چھڑک دیا. اس بیچارے کو کتنا فیل ہوگا, خدایا تو میرا بندہ تے کہہ رہا پر کی یہ لوگ کہ میرے بیوہ بیوہ نے بیوہ ساتھ کے میری مدد کرتے ہیں, تے نال کے ویڈیو بھی بناتے ہیں, تے پھر فیس بک دے بھی دیتے ہیں. جی ہے نا, کلام کہتا ہے جو تیرا دانا ہاتھ دیتا ہے بایاں بھی اسی. یہ پوشیدہ کام ہے. یہ میں سے یہ بتا رہا ہوں, کوئی پتہ نہیں ہے میرا آخری میسج یہاں پڑھو کو کہ میں بھی ہوں دنیا کے جانواری لگ رہا ہوں. آمین. تو میرے دل میں ہوتا ہے کہ میں جو بھی بتا دوں, جتنا بتا دوں اتنا ہی اچھا ہے. آمین. اگر آپ کوئی خیال کا کام کرتے ہیں تو میرے یسوع کی بات یاد رکھیے, تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بھلائے گا. دوسرا کام ہے دعا کا. اس کے بارے میں بھی میرے یسوع نے کہا جب تو دعا کرے تو پھر موڑوں میں نہیں کھڑے ہونا, راستوں کے ناکوں میں نہیں کھڑے ہونا, عبادت خانوں میں نہیں کھڑے ہو کے دعا کرنا پسند کرنا. نہیں, یہ ریاکاروں کا کام ہے. جب تو دعا کرے اپنی کوٹھڑی میں جا اور کوٹھڑی کا دروازہ بند کر. منہ کا نہیں دروازہ بند کرنا, پہلے تو منہ کا دروازہ بند کر, کوٹھڑی کا دروازہ بند کر. تیرا باپ جو پوشیدگی میں تجھے دیکھتا ہے بدلہ دے گا. اور پھر جب تو روزہ رکھے تو یہ تینوں کام راست بازی کے, اور یہ تینوں پوشیدہ عمل ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی خراب خدا بند اجر آپ کو دے, اگر آپ چاہتے ہیں دعا کا اجر آپ کو ملے, اگر آپ چاہتے ہیں روزہ کا آپ کو اجر ملے, تو پھر اس کو پوشیدگی ملے گا. کنہیں سمجھ آئیے؟ صحیح سمجھ آ رہی ہے؟ یہ پوشیدہ ہے, پوشیدہ, پتہ ہی نہ ہو کسی کو. تیرا باپ جو پوشیدگی میں تجھے دیکھتا ہے کیا کرے گا؟ بدلہ دے گا. آمین. اب ٹائم تھوڑا ہے, بیسیکلی انہی کاموں کی حفاظت مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے. بڑے کیسے جلدی سے مکاشفہ میں اس کی ساتھ پڑھ دیں. یسوع مسیح کی دلہن کی تیاری کی بات ہو رہی ہے. یہودا کو میرے خداوند نے کہا یہ بھی کہ اس کو آواز آئی. جی, مکاشفہ کی کتاب 19واں باب اور اس کی 7ویں آیت میں لکھا ہے, آؤ ہم خوشی کریں, آؤ ہم خوشی کریں اور دلہن اور نہایت شادمان ہو
जी और नहायत शादमान हो और उसकी तमजीद करें, हाँ जी, इसलिए कि बर्रा की शादी आ पहुंची बर्रा की शादी आ पहुंची और उसकी बीवी ने अपने आप को तैयार कर जिस लिया बीवी ने आसमान पर जाने उसने अपने आप को तैयार कर लिया और उसको चमकदार और साफ महीन कतानी कपड़ा पहनने का इख्तियार दिया गया, हाँ जी, क्योंकि जिस एक मिनट जिससे आसमान पर जिस लोगों ने चला है वो औरत हो या मर्द हो, उसने एक लिबास पहना हुआ है चमकदार साफ महीन कतानी कपड़ा। और ये क्या चीज होती है, पढ़िए जरा। क्योंकि महीन कतानी कपड़े से मुकद्दस लोगों की रास्तबाजी के काम मुराद है। हाँ, जिस औरत ने आसमान पर जाना है, जिस मर्द ने आसमान पर जाना है, ये वो काम है जो रास्तबाजी के हैं। जो खराब करते हैं, दुआ करते हैं, रोजा रखते हैं, ये आसमान पे जाएंगे। जो खराब करते हैं, दुआ करते हैं, रोजा रखती है, आसमान पर जाएगी, क्योंकि इसने रास्तबाजी का वक्त पहना। आमीन आमीन। तो मतलब कहने का ये पोशीदा अमल है। एक और सा अमल है, पोशीदा अमल है। अब रोजा की मैंने तारीफ की थी कि रोजा जब इन्होंने नैनवा के लोगों ने रोजा रखा तो ध्यान किधर किया? बुरी रवश से बाज आए, तौबा की तो ध्यान किधर होता है? तौबा बंदा किधर मुंह करके करता है? खुदा की तरफ मुंह करे तो बंदा तौबा करता है। बुरी रवश से छोड़ रहे खुदा की तरफ मुंह करके। आमीन। अगर इन्होंने खाना पीना छोड़ा है तो मुंह किधर किया है? और अगर रोजा रखे तो मुंह फिर इधर ही हो। रोजा रखे तो मुंह किधर होवे? तो फिर एक बड़ा चार रोजा है। फिर क्या रोजा है? हाँ, रोजा रखे ध्यान किथे? और इसराइली ऐसे करते रहे हैं। यूना नैनवा के लोगों ने तो एक नंबर रखा, लेकिन बाकी इसराइली के लगाकर दो नंबर रखते। अगर टाइम थोड़ा सा है निकाले जरा ज़िक्रिया की किताब। ज़िक्रिया की किताब उसका 7वां बाब है। बनी इसराइल ने 70 साल रोजे रखे जब बाबल की सील में थे। कितने साल? 70 दिन 70 साल रोजे रखे। और वो 5वें महीने में भी रखते थे और 7वें महीने में भी रखते थे। और एक दफा वो ज़िक्रिया के पास गए पूछने के लिए कि हाँ भाई हम रोजे रखें, तो खुदा का कलाम ज़िक्रिया पर नाज़िल हुआ। पढ़िए सर। दारा बादशाह की सल्तनत के चौथे वर्ष की 9वें महीने यानी कैलू के महीने की 4थी तारीख को खुदा का कलाम चौथी ऐसे पढ़ते हैं। जब रब्बुल फारिश का कलाम मुझ पर नाज़िल हुआ, हाँ जी, रब्बुल फारिश का कलाम नाज़िल हुआ कि इस मुमलकत के सब लोगों और काहिनों से कह, पादरियों को भी कहे और मुमलकत के सब लोगों को भी बता दे कि जब तुमने 5वें और 7वें महीने में तुम्हारी हिस्ट्री या तारीख में जब तुमने 70 साल 5वें और 7वें महीने में रोजे रखे, इन 70 बरस तक रोजा रखा हाँ और मातम किया, हाँ, तो क्या कभी मेरे लिए खास मेरे लिए रोजा रखा था? कलाम नाज़िल हुआ। ज़िक्रिया को पता, पादरियों को भी पता, मुमलकत के लोगों को भी पता। 70 साल रोजे रखे हो, कभी मेरे लिए भी रखा? मेरे लिए रखा क्या मतलब? खुदा कहता है मेरे लिए का मतलब है मिन्नू भी खुश करने के लिए रखा। मैंने मिन्नू खुश करने के लिए रोजा रखा है। इसके मतलब है रोजा वो है जिससे खुदा खुश हो। रोजा वो है जिससे खुदा कैसे खुश होता है? तौबा से। खुदा तो खुशी तौबा से होता है। एक तौबा करने वाले गुनाहगार के पास आसमान पर क्या होती है? खुशी। आगे पढ़िए जरा। और जब तुम खाते पीते थे, खुदा को कभी खुश नहीं किया, तौबा की तरफ आए नहीं थे, ध्यान की थे, ध्यान की थे, खाने पीने खुदा आते नहीं, प्लेट आते, पकौड़े आते, समोसे आते, ध्यान की थे, खान पीन थे। जब तुम खाते पीते थे, बड़ा जब तुम खाते पीते थे तो अपने ही लिए ना खाते पीते कोई थे, अपने आप नहीं खुश करते रहे, फिर तो कभी खुश ही नहीं पीता। इसका मतलब है अगर भाई मेरे बहनों मेरी बेटी हो, अगर रोजा रख के ध्यान पड़ा किथे है? की खा के रखना है ते की खा के खोलना है? ध्यान किथे? तो इसका मतलब है आपको रोजे का पता ही नहीं है। फिर आपको रोजे का कोई पता नहीं है, क्योंकि ये चौथा हिस्सा है रोजे। और वो भी ना कुछ, वो भी और ना कुछ खाना ना पीना ना, वो इसको तो नेगेटिव कर रहे हैं। जो नॉर्मल मिल जाए खुदा समझ आई दी स्पेशल नहीं टोट पैना
काफी रफ्तारी में चल रही है। समझ नहीं आई, समझ नहीं है। बी क्रिश्चियन, खुदा के लोग बनो, आंखें बंद करो, जहालत वाले काम ना करो। Try to understand the fasting. तेरा कलाम मेरे कदमों के इसरार में अल्लाह के लिए। आमीन। जब तुम रोजा रखते तो क्या अपने लिए रखते थे? तो खाने पीने की सोचते रहते थे कि कलाम की बात में करें, अपनी तशरीह नहीं करते। आमीन। जान के जरूर चाहिए खान पीन को छाटते आने का आगे खाने पीने के लिए तो खुदा वैसे क्या फिक्र ना करो क्या खाएंगे क्या पिएंगे क्या वैसे ही वैसे ही नहीं। मछली के पेट में यूना को खुदा ने भरने दिया। क्या मुझे बताइए वो 3 दिन रात बेचारा मछली के पेट में रहा कुछ खाना प्यास बोलो वो तो पानी नहीं पड़ी। तो भाई खुदा की बात करो, जब खुदा के सिस्टम में आ जाएंगे खुदा आपका सारे फिक्र तो बेटा फिक्र ना करो क्या खाएंगे क्या पिएंगे क्या पाएंगे। ये फिक्र ये वो करना गैर कौमों का चैप्टर है, ये मुस्लिमों का चैप्टर है। अंडरस्टूड? कितनी समझ आई है? आमीन। वैसे भी पौलुस कहता है जो जिस्मानी है वो जिस्मानी बातों के उनका ध्यान जिस्म के ऊपर होता है। खा लिए थे आग ना खाई उपास करते, लेकिन जो रूहानी है वो रूहानी बातों में। खुदा ने जो रोजा मुकर्रर किया था ना इसराइल में, वो था 7वें महीने की 10वीं तारीख को एक रोजा होता था उनका, जिस उनका कफारा होता था, गुनाह माफ होते थे, उस वक्त ध्यान उनका खुदा की तरफ होता था। आमीन आमीन। तो समझ आ गई बात की। उसके बाद में थोड़ा सा आगे चलता है। ये जो खाने पीने वाला रोजा है ये रस्मी रोजा होता है। कौन सा रोजा होता है? और जिसमें तवज्जो खुदा पर हो, ये हकीकी रोजा होता है। आपने कौन सा रोजा रखा है? रस्मी के हकीकी? वैसे पता है हकीकी का मतलब क्या है? जी कराची जिले में साथ बोला पता है एम की एम हकीकी याद है? एम की एम की मतलब पता है हमें असल कैसी है? तो असल रोजा ये है नैनवा का रोजा, खुदा खुश पूरी रोशनी से तौबा, ये है एक नंबर। ये रस्मी नहीं है। ये कौन सा रोजा है? हकीकी रोजा। आमीन। अब आ गया रोजा की औकात। नेक्स्ट चैप्टर। खड़े नहीं होते थे, खड़े हो जाते शाबाश शाबाश। मैं थक गया। सब बोले हालेलुया, जोर से बोले हालेलुया, सीधा बोले हालेलुया। हमें नींद आ रही है, बोलो हमें नींद आ रही है, नहीं आ रही है? किसी मैंने आपको रिफ्रेश किया ताकि आप कुछ समझ कर जाए और साथ लेकर जाए और सारी जिंदगी बाबरकत बन जाए। अगला चैप्टर है हमारा रोजा के औकात। ये बड़ा अहम चैप्टर है। बड़े लोग इसके ऊपर बातें करते हैं, सवाल करते हैं। अच्छी बात है, सवाल करने चाहिए, इट इज गुड। कलाम में लिखा है काहिन के लब शरीयत को महफूज रखे और लोग उनसे शरई मसाइल पूछें। अगर आपका क्वेश्चन है, गुड क्वेश्चन, कि रोज़ा कब कितने बजे शुरू करना चाहिए और कितने बजे? तौबा का तो ख़त्म होता ही नहीं, तौबा नहीं ख़त्म होती, तौबा ख़त्म हो जाती है, हैं? सुबह सिगरेट बंद की थी, शाम को फिर सिगरेट ला ली। बोलो ये रोज़ा? ओ बोलो ये तो रोज़ा ये देखिए बड़ा अच्छा रोज़ा है। तो असल में जो खुदा ने कहा था रोज़ा रखने के लिए, टाइम थोड़ा है, पढ़ते नहीं। बात 23 की ये सारी स्लाइडें आपको मिल जाएंगी ब्रदर किससे? भाई फारूकी साहब से ही आपको स्लाइडें मिल जाएंगी। खुदा ने जो मुकर्रर किया था वो किया था शाम से शाम। कहाँ से कहाँ? शाम से। हाँ, 7वें महीने की 9 तारीख की शाम से 10वें महीने की 10वीं तारीख की शाम तक। बनी इसराइल एक दफा सुबह से शाम भी रोजा रखा है। असर के वक्त 3 दिन का भी रोजा रखा गया है। दाऊद ने 7 दिन का भी इनफरादी रोजा रखा है। इसके अलावा मूसा की बात करें, रोजा लफ्ज़ तो नहीं इस्तेमाल होता, लेकिन कलाम में लिखा है वो उसने 40 दिन ना कुछ खाया ना पिया।
एलिया के बाबत भी लिखा उसने एक रोटी खाई पानी के साथ और 40 दिन उसी ताकत से चलता रहा। यीशु मसीह खुदा के बेटे की बात हो रही है, 40 दिन उसने फाका किया। रोजा का लफ्ज तो इस्तेमाल नहीं हुआ, लेकिन जब इनको तो छोड़ देते हैं। नैनवा का मुझे नहीं पता उन्होंने किस तरीके से रखा, लेकिन कलाम में या तो शाम से शाम या सुबह से शाम या 3 दिन या 7 दिन का रोजा है। खुदा रोजादार की मुद्दत को नहीं बल्कि बातनी हालत को देखता है। कलाम कहता है जब खुदा ने उनकी हालत देखी, क्या देखी? तो फिर खुदा देखता क्या है? ढिड वेख्या कि हालत वेखी? अल्ट्रासाउंड किया ढिड का। अरे भाई हालत देखी कि हर शख्स अपनी बुरी रवैश से बाहर आया है। हालत भी रूहानी हालत देखता है, जिस्मानी हालत नहीं देखता, रूहानी हालत। इसका मतलब है रोजा हुआ है जिसमें रूहानी हालत होती है। Are you agree? सर मैं गलत शिफ्ट तो नहीं कर आमीन आमीन। तो ये जब हम बात करते हैं तो ये शाम से शाम कितना टाइम बनता है? बोलो। ताइयों कई दफा कोई होर कौम सा पूछने में ना ਤੁਹਾਡਾ रोजा किंज दा हुंदा है ते ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ 26 घंटे। ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਸਿੱਖਿਆ ਸਾ? ਉਹ ਸਾਈ ਤੋਂ ਸਿੱਖਿਆ ਬਾਤ ਰਹੀ बाबी 26 तो बदिया तक जाएंगे ना, उत्थे लिखा है एक शाम से दूसरी शाम तक। असल में ये शाम से शाम ये क्या टाइम है? व्हाट इज दिस टाइम? शाम क्या होता है? अंग्रेजी में कहते हैं इवनिंग। अंग्रेजी में क्या कहते हैं? इवनिंग कब शुरू होती है? इवनिंग होती है 3 घंटे की इवनिंग होती है, और मॉर्निंग भी होती है। ये मॉर्निंग से इवनिंग के गोए बोलते हैं ना, इसी तरह शाम बोलते हैं। शाम शुरू होती है 6 बजे। 6 बजे गुड इवनिंग, 7 बज गए फिर भी गुड इवनिंग, 8 बज गए फिर भी गुड इवनिंग, 9 बज गए फिर भी गुड इवनिंग। ਇਹਦਾ मतलब है साड़ी इवनिंग तक इवनिंग कितने घंटे हैं? 3 घंटे। आप 3 घंटे लगा दे रोजा रखने में और 3 घंटे लगा दे रोजा खोलने में। कितना ड्यूरेशन ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ? कितना? 3 घंटे। समझ आई ये? कि खुदा क्या टाइम दे रहा है? खुदा ने इस तरह क्यों नहीं कहा 6 बजे से शाम 6 बजे तक? नहीं, खुदा अबतरी का नहीं। कलाम में क्या लिखा? खुदा अबतरी का नहीं बल्कि अमन का पानी है। खुदा नहीं चाहता मेरे लोग पागल पानी चाहिए, अफरा तफरी नहीं। खुदा को पसंद। मैं चाहता हूँ मेरे बेटे मैं तो नहीं चाहता मेरा बेटा राम नाम, मैं तो मेरा बेटा राम नाम मोटरसाइकिल चला क्या क्या ये ना करो। ओ बोलो तो खुदा ने गलत टाइम दिया। शुक्र किया करें, बाप है उसने ठीक टाइम दिया है। 6 घंटे से आराम ना शुरू कर लो, फिर 6 घंटे से आराम ना। असी पहला इबादत कर रहे हैं फिर खोलने, पता है ना? नबी इबादत हो रही तामी कोई मसला नहीं, छोटी इबादत हो रही तामी कोई मसला नहीं, कौन भी ध्यान इबादत है। मेरे घर में कल इज्तिमाई रोजा है, अपने चर्च में अनाउंसमेंट की हुई है कि कल जुम्मे को इज्तिमाई रोजा होगा। लोगों ने दसिया 6 बजे होना जी, 6 तो 7 असी दुआ च ठहरांगे। जी करे 7 में 7 गया, जी करे 7:30 हो गया, तामी कोई गल नहीं। 8 हो जाएंगे तामी कोई गल नहीं, वो 8:30 हो जाएंगे तामी, और 9 बज गए तामी कोई गल नहीं। अजी राम ने बात करके राम हाय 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 किधर समझ आएगी? ऐसा खुदा ने ठीक नहीं देता। ओ बोलो मुझे सुबह की गल करिए कि सुबह में मॉर्निंग में 6 से 9 बजे तक। 6 बजे गुड मॉर्निंग, 7 बजे गुड मॉर्निंग, 8 बजे गुड मॉर्निंग, 9 बजे भी गुड मॉर्निंग। तो समझ आ गई? आप खुदा ने टाइम पसंद आए ने? बोलो मेरे टाइम में क्या खुदा दे? खुदा बाप है ना, तो बाप साड़ा नहीं चाहता कि कभी पुरसकून वो कह रहा था मैं तुम्हें अपना इत्मीनान देने जा रहा हूं। हाय समझ आ रही है? कितनी समझ आई? हाथ खड़ा करो। नहीं आई है? जितनी समझ आई हाथ खड़ा करो।
تو پوری آگے میں دو ہاتھ کھڑے کرو سب بولے ہاللویا ہمیں کچھ سمجھ آ رہی ہے کہ پوری سمجھ آ رہی ہے پوری سمجھ آ رہی ہے اور ہم لوگ کتنے سامنے خدا نے رکھا ہے کسی نے بھی رکھا ہے مدام داس آمین کہنے لوگ کا مقابلے نہ کریا کرو ایک بندہ کہہ رہا سی ساتھی وہ ساڈا سائرن نہیں باجے گا میرا شکر نہیں کرتے نہیں بھائی وہ میرا شکر نہیں کرتے تو گالی بھائی صاحب لیکن شکر نہیں کرتے کہ پریشانی نہیں کرتے وہ بولو بائبل مقدس میں روزہ رکھ دیا کھولے گا کوئی سائرن نہیں بچ ہاللویا زوردار تالیاں میرے خدا کو سلام آمین آمین ایسا روزہ تصویر ایک اختیاری وہ تھوڑے پڑھ گئے ہیں سبجیکٹ کے لیے الیکٹو سبجیکٹ نہیں کہ آپشنل سبجیکٹ پڑھ لے ایسا ٹیچر بیٹھے ہیں کیوں بھائی ہے نا اختیاری کے لازمی ہے بابا روزہ لازمی ہے کیوں بتاؤ آپ کو پتا میرے یسوع مسیح کے آنے سے پہلے ایک مشن چل رہی تھی فریسیوں کی یہودیوں کی مشن چل رہی تھی اس میں سردار کاہن ہوتے تھے فقیر فریسی ہوتے تھے پتہ ہے نا جن کے پاس ہیکل ہوتی تھی اتنا تو ہیکل ہو گیا اپنے بڑی شہر سمجھتے ہیں ابھی پتہ نہیں نا چوگے شوگے بڑا ٹوسٹش کاٹ کے رہتے ساتھ اس کے بعد ایک دوسری مشن آ گئی یہودا بپتسمہ دینے والا پتہ ہے انہیں اپنی مشن ہوتی بیابان سے کھولنی تھی بیابان سے رہنا ہے اونٹ کے بالوں کی پوشاک پہن رہی ہے اوتھے یتر جی بپتسمے دینے لوگاں اوتھے منادی کر رہی ہے اوتھے لوگاں جا کے بپتسمے دینے اوتھے انہیں شاید ٹڈیاں کھا رہی ہیں ٹڈیاں جڑیاں جواب لٹھیاں بھی نہیں ٹڈیاں نہیں ٹڈیاں نبات آپ کا نام ہے وہ بھی ذہن میں رکھیے تو وہ ادھر یہ تو دوسری مشن آ گئی کون سی مشن آ گئی یسوع آیا تو تیسری مشن آ گئی یسوع آیا تو ایک تیسری مشن آ گئی ان کی کیا مشن بڑھ گیا تین پہلی کیڑی ہے بولو ہو سکتا ہے کئیاں تے لوگ پاندے پہلی مشن تے ساڈی سی تسی کتنا ڈر گئے تے اگر یار کیسے بار لوگ پاندے پہلی مشن تے ساڈی سی ایویں پہلی مشن تو رسولوں کی تھی جو یسوع کے ساتھ رہے پینٹیکاسٹل چرچ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں بھائی جب یہ مشن بھی آ گئی یہ بھی آ گئی یہ پہلے روزہ رکھتے تھے ابھی بھی رکھتے ہیں جمعرات اور پیر کو ان کا روزہ ہوتا ہے یونا کی مشن کے لوگ بھی بپتسمہ والے تو بپتسمہ لے کر روزہ رکھتے تھے یہ جو تھے نا یسوع کے ساتھ یہ نہیں رکھتے یسوع کی مشن روزہ مسی رکھ دی اینا نو بڑی تکلیف ہوئی اینا نو بڑی جی کہتے کہنے ہوں گے کیا ہے یہ ہے ہی دو نمبر مشن وہ رہے ہی آدھے ہو یہ ہے ہی دو نمبر ہے وہ رکھ دے ہی نہیں گئے ایک دفعہ کلام میں لکھا ہے کہ یوحنا کے شاگرد آئے یسوع کے پاس میں نے اوپر لکھا ہوا ہے اس وقت یوحنا کے شاگردوں نے اس کے یعنی یسوع کے پاس آ کر کہا کیا سبب ہے کہ ہم اور فریسی تو اکثر روزہ رکھتے ہیں اے گے رکھنے کے ہم کہتے دو تحصیل بھی رکھنے اکثر ہم تو اکثر روزہ رکھتے ہیں لیکن یہ جو تیرے شاگرد ہیں یہ روزہ نہیں رکھتے یسوع نے ان سے کہا کہ آپ براتی جب تک دلہا ان کے ساتھ ہے ماتم لیکن مگر وہ دن آئیں گے کہ دلہا ان سے جدا کیا جائے گا اس وقت کو روزہ رکھیں گے اس وقت وہ روزہ ہم یہ دلہا کون ہے یسوع تو ہے اس کا مطلب ہے جب تک دلہا ساتھ ہے روزہ کی ضرورت روزہ رکھا کیوں جاتا تھا خدا کی نزدیکی کے لیے اب ٹائم تھوڑا ہے ٹائم تھوڑا میں شارٹ بتانے لگا روزہ رکھا جاتا ہے خدا کی یہ کہاں لکھا ہوا ہے میرے بچوں یہ یسایا کی کتاب کے 58 باب میں لکھا ہوا ہے کہ روزہ رکھا جاتا ہے خدا کی تاکہ خدا ہمارے نزدیک آ جائے اب یوحنا کی شاگرد آ کر یسوع کو پوچھتے ہیں تیرے شاگرد کیوں نہیں رکھتے یسوع نے کہا جب تک دلہا ہے روزہ رکھنے کی ضرورت نہیں لیکن جب دلہن سے جدا کیا جائے گا تو روزہ رکھیں گے اب غور سے میری بات سن میرے چہرے پہ دیکھو اصل بات یہ ہے روزہ رکھا جاتا ہے خدا کی
नजदीकी के लिए। आपको बताइए यीशु का नाम यीशु क्यों रखा गया था? यशाया की पेशगोई पढ़े तो यशाया ने कहा था देखो हमारी हांगा होगी, बेटा देने की, उसका नाम क्या रखेंगे? तो रखा क्या गया? इमानुएल तो नहीं रखा गया, रखा गया यीशु। मत्ती ने कहा, मत्ती रसूल ने कहा कि असल बात यह है जब उसका नाम यीशु रखा गया है तो पेशगोई पूरी हो गई। पेशगोई पूरी, क्या पेशगोई थी? नाम क्या रखेंगे? इमानुएल। इमानुएल का मतलब क्या है? खुदा हमारे। और रोजा किस लिए रखा जाता है? खुदा की नजदीकी के लिए रोजा रखा जाता है, खुदा की। तो जब खुदा ही साथ है तो फिर रोजा रखने की जरूरत है? तो बोलो अगर इमानुएल साथ है, अगर इमानुएल साथ है तो यीशु साथ है, तो इमानुएल साथ है, इमानुएल साथ है तो खुदा साथ है। मैं रोजा रखने की लोड़ है, लेकिन एक वक्त आएगा जब इमानुएल जुदा, फिर वो रोजा। और वाकई आपको पता है यीशु 3.5 साल मुनादी करके कफारा देकर आसमान पर उठा लिया गया और उसके बाद वो रोजा रखते रहे। टाइम थोड़ा है, इमाम की किताब में 13वें बाब में वो रोजा रख रहे थे। रोजा नहीं बल्कि रोजे रख रहे थे। आमीन। हमें रोजा रखने की जरूरत है, क्यों नहीं? यीशु ने कहा था उस वक्त वो यानी शागिर्द रोजा रखे, मूड लगा रखेंगे। बोलो मूड लगा रखेंगे? नहीं, रखेंगे। उसने कहा रखेंगे, इसको मतलब है रखेंगे। आमीन। और फिर अभी हमने सीखा कि जिस दिनों ने आसमान पर जाना है वो खराब भी करती है, दुआ भी करती है, और लेकिन तौफीक की बात आ रही। अगर खुदा ने आपको तौफीक दी है आप रोजा जरूर रखें, लेकिन ये अमल कौन सा है? बशीर। आमीन। अब मैं कह रहा था कि लाजमी है कि इख्तियारी है। रस्मी लोग, रस्मी मसीही जो है वो रखें या ना रखें, लेकिन उस वक्त यीशु ने कहा वो रोजा तो मसीह के हकीकी शागिर्दों के लिए रोजा रखना है, रास्तबाज मसीहियों के लिए भी, आसमान पर जाने वाले दुल्हन की तैयारी के लिए। आमीन। आमीन। अब शरीयत के रोजे में और फजल के शरीयत में सिर्फ एक ही फर्क है। इधर थे था ना खाना ना पीना ना चखना, इधर भी यही है ना खाना ना पीना ना चखना। इधर यह था कि टाट से मुलव्वस होना और खाक में बैठना, लेकिन यीशु ने कहा था अपनी सूरत को ये है चीजें। इस सारी हालत नहीं बल्कि मुंह धो, सर में तेल डाल और मुंह धो ताकि आदमी दिखी आसमानी बाप जो तुझे मुशीदगी में देखता है रोजादार। आपका चेहरा ना बताए क्या आपने रोजा रखा है, नो, आपका चेहरा फ्रेश नजर आए। आमीन। सिर्फ ये चीज है। खुदा के हुजूर गिरियाजारी इधर भी है, इधर भी है। बुरी रवशों से तौबा इधर भी है और बुरी रवशों से तौबा। तो ये शरीयत का रोजा है और ये फजल का। आमीन। तेरा बाप जो मुशीदगी में तुझे देखता है क्या देगा? बदला देगा। बदला में क्या है? यशायाह की किताब के 58 बाब में इसका बदला लिखा हुआ है। ये बदले पे आ जाऊं तो यकीन कर 2 घंटे और लग जाएंगे, मजा आ जाएगा कि बदले में खुदा देगा क्या है। पहली बात तो खुदा ने कहा तेरी आवाज आप में 12% चाहिए। पहला बदला यह है कि तेरी दुआ इफेक्टिव हो जाएगी। नंबर 2 तेरी रोशनी सुबह की इबादत घूटने मिलेगी। तेरी सेहत की तरक्की, ये भी ज़हन में रखिए। आप रोजा रखिए, मेरे का बीमार रोजा रख रहे हैं, खुदा ने तौफीक दी है तो फिर आमीन। लेकिन अगर आप समझ में रोजा रख सकते हो तो रखें, आपकी सेहत और अच्छी हो जाएगी। आपको पता है हकीम सही दुनिया से चले गए हैं, हमदर्द यूनिवर्सिटी वाले, उनको कत्ल कर दिया गया था पाकिस्तान कराची के अंदर ही। वो हफ्ते में 2 रोजे रखता था और वो भी कहता था जिसने सेहतमंद रहना है वो 2 रोजे रखता था। मैं कह रहा हूँ वाले क्या है, ईसाया ने तो बहुत साल पहले कह दिया था कि तेरी सेहत की तरक्की जल्द ज़ाहिर होगी, तेरी सदाकत, तेरी हरावत, खुदा का जलाल तेरा चटावत होगा। ये हरावत और चटावत क्या होता है? मैं मिलिट्री का बंदा हूँ, मैं बेहतर समझता हूँ। हरावत दस्ता वो होता है जो सबसे आगे होता है, जंग में सबसे आगे दस्ता जो होता है उसको क्या कहते हैं? हरावत दस्ता। और सबसे जो पीछे होता है उसको कहते हैं चढ़ावत। तो रोजादार के बारे में खुदावंद का कलाम कहता है तेरी सदाकत, तेरी हरावत और खुदा का जलाल तेरा है। अगे भी खुदा दे, पीछे भी खुदा रोजादार है। बले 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 बले। आमीन। तो कमी है
और तेरा नूर तारीकी में चमकेगा और तेरी तीर की दोपहर की मानत होगी। खुदा वो सदा तेरी रहनुमाई करेगा। रोजादारों की खुदा रोजा में रहनुमाई नहीं करेगा, सदा ही रहनुमाई करेगा। आमीन। ये उसका अजर है और खुदा सदा तेरी रहनुमाई करेगा। खुशहाली में तुझे क्या करेगा और पैर जावे ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੋਣਾ ਕਾਰ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਕਾਰ ਪੈਣੀ ਕੀ ਕਰ ਲਈਏ इसलिए रोजा रखे के काड़े नहीं खुदा गुस्से है इसलिए नहीं रख लेना कि कार पैसे चल रोजे रख तेरी हड्डियों को क्या बख्शेगा और तू शराब बाकी मानो चश्मा की मानो तो जिसको पानी कभी ये एक बदला है। तेरा बाप जो मुशीबी में तुझे देखता है क्या करेगा? आमीन आमीन।